पाकिस्तान क्रिकेट टीम के चीफ सिलेक्टर वहाब रियाज ने आज शोएब मलिक की टी20 वर्ल्ड कप 2024 में शमूलियत समेत अहमद शहजाद के बारे में बात की है और इसके अलावा नसीम शाह क्या दौरे न्यूजीलैंड में पाकिस्तान टीम में शामिल होंगे या नहीं, इसके बारे में भी बड़ी बात की है जो कि आपके साथ शेयर करनी है। और इसके अलावा आज रिटेंशन प्लेयर्स का वेट किया जा रहा है। इस्लामाबाद यूनाइटेड सबसे ज़्यादा और जो बाजी है वो लेने में कामयाब रहा, अपने रिटेन शुदा प्लेयर्स की फहरिस्त जारी कर दी है और दीगर टीमें उनके बारे में भी अपडेट है वो आपके साथ शेयर करूंगा। और इसके अलावा अहमद शहजाद जिनके बारे में आजकल बहुत ज़्यादा बातें की जा रही हैं कि क्या वो पाकिस्तान टीम में वापस आ रहे हैं, इस हवाले से आज वहाब रियाज ने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि ना सिर्फ अहमद शहजाद बल्कि हालिया 3 वर्षों में शानदार कारकर्दगी दिखाने वाले खिलाड़ी ओपनिंग बैट्समैन साहबजादा फरहान को भी ज़ेर गौर लाया जाएगा, जो कि हालिया कायद-ए-आज़म ट्रॉफी, पाकिस्तान वनडे कप और अभी जो नेशनल टी20 कप जारी है इसमें शानदार परफॉर्मेंस दे रहे हैं। 176 का स्ट्राइक रेट है, 1 सेंचुरी और 3 फिफ्टियाँ बना चुके हैं, टॉप स्कोरर हैं, तो लाजमन सी बात है उनके ऊपर भी गौर किया जाना चाहिए। लेकिन जो प्रोपेगेंडा हो रहा है ख़ास तौर पर अहमद शहजाद के हवाले से, उसका मैं ज़रा यहाँ जवाब देना चाहूँगा कि हमें दर हकीकत इतनी ज़्यादा जल्दी नहीं करनी चाहिए और हमें हक़ाइक़ भी देखने चाहिए। जैसा कि मैंने कहा था कि अहमद शहजाद की जो कारकर्दगी है नेशनल टी20 कप में सिर्फ इसी इवेंट में बेहतर है, वरना इससे पहले वो मुसलसल नाकाम हो रहे थे। और इस इवेंट में भी मैं यहाँ पर आपके साथ स्टेट शेयर कर रहा हूँ जिससे आपको अंदाज़ा हो सकेगा कि कितना बड़ा फ़र्क है इनकी कारकर्दगी में। अगर उन टीमों की बात करें जो कि सुपर 8 मरहले में यानी कि नेशनल टी20 कप 2023 के टूर्नामेंट में सुपर 8 मरहले में क्वालिफाई करने में नाकाम रही थी, यानी कि वो नाकाम टीमें थी तभी आगे क्वालिफाई नहीं कर सकी, उनके खिलाफ जो कारकर्दगी थी अहमद शहजाद की वो बड़ी शानदार रही। उनके खिलाफ 213 रन बनाए, 106 रन फी इनिंग्स उनकी एवरेज रही, 144 का स्ट्राइक रेट रहा। लेकिन वो टीमें जो कि सुपर 8 में पहुंचने में कामयाब रही और सुपर 8 मरहले में जो अब तक अहमद शहजाद की कारकर्दगी है वो इंतहाई मायूस कौन है, सिर्फ 104 रन बना सके हैं और 20 रन फी इनिंग्स की एवरेज है। यानी जो नाकाम टीमें हैं उनके खिलाफ 106 की एवरेज है और टॉप टीमों के खिलाफ सिर्फ 20 की एवरेज है। जो टीमें नाकाम हैं उनके खिलाफ 144, छोटी टीमों के खिलाफ 144 उनका स्ट्राइक रेट रहा और जो बड़ी टीमें हैं जो कि सुपर 8 में हैं उनके खिलाफ उनका स्ट्राइक रेट सिर्फ 117 रन फी 100 बॉल है, जो कि टी20 फॉर्मेट के एतबार से बहुत कम स्ट्राइक रेट है। क्योंकि यहाँ पर जो दीगर खिलाड़ी हैं ख़ासतौर पर ओपनिंग जो बैट्समैन है साहबजादा फरहान 176 के स्ट्राइक रेट से खेल रहे हैं, मोहम्मद हारिस का स्ट्राइक रेट 158 है, जो ये टॉप बैट्समैन है इफ्तिखार अहमद का स्ट्राइक रेट 170 से ज़्यादा है। तो यहाँ पर हम 117 स्ट्राइक रेट या 135 के स्ट्राइक रेट के बैट्समैन का वावेला कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ये कतन गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें जो फैसला करना चाहिए या जो बात करनी चाहिए वो सभी प्लेयर्स के लिए यकसा करनी चाहिए। और इसके अलावा जो आज बड़ी खबर आई है जिसके बारे में पहले आपसे हमने ये बात शेयर की थी कि शान मसूद कराची किंग्स को ज्वाइन करने वाले हैं और आज इस बारे में हतमी तौर पर कराची किंग्स के ऑफिशियल पेज पर फैसला या ऐलान किया गया है कि कराची किंग्स का हिस्सा बन गए हैं शान मसूद और मुमकिन तौर पर अब वो कराची किंग्स को लीड भी करेंगे। और यही वजह थी कि इमाद वसीम ने कराची किंग्स को पहले ही छोड़ दिया था, क्योंकि ये बातें हो रही थी इमाद वसीम उनकी कामयाबी थी या एज ए कैप्टन वो ज़्यादा बेहतर नहीं थे। ख़ास तौर पर जो गुज़श्ता एडिशन गुजरा था उसमें वो नाकाम थे। और गुज़श्ता एडिशन के जो हवाले से मैंने पहले आपसे बात की थी कि लगभग 1 माह पहले कहा था कि इस बार पाकिस्तान सुपर लीग की जो टीमें हैं ख़ास तौर पर कराची किंग्स वो अपने सेटअप को, अपने प्लेयर्स को पूरी तरह चेंज करने जा रही है और इसका अब अमली मुज़ाहरा आप देखने में आ रहा है कि कैप्टन तक चेंज हो गया, इमाद वसीम चले गए और उसके अलावा शर्जील खान को रिटेन नहीं किया गया और इसके साथ साथ मोहम्मद आमिर भी छोड़ के जा रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा चेंजिंग्स आ रही हैं। अगर मैं यहाँ पर आपके सामने कुछ चीज़ें शेयर करूँ तो शान मसूद की जगह जो कराची किंग्स ने सौदा किया है वो ये है कि फैसल अकरम को दिया है और इसके साथ साथ 2 पिक जो हैं वो भी दिए हैं। एक डायमंड कैटेगरी की जो पहले राउंड की दूसरी पिक है वो दी है मुल्तान सुल्तान्स को, इसके साथ साथ सिल्वर कैटेगरी की जो दूसरी पिक है वो भी दी है। तो 2 पिक और एक खिलाड़ी भी दिया है, उसके बदले शान मसूद की ट्रेड की है। तो ये तो अपडेट है कराची किंग्स के हवाले से। और इसके अलावा आज वहाब रियाज ने शोएब मलिक के हवाले से कहा
کہ شعیب ملک میچ ونر کھلاڑی ہیں، ان کی پاکستان ٹیم میں شمولیت بہت بڑا چیز ہوگی، بہت بڑا اقدام ہوگا پاکستان کرکٹ کے لیے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر شعیب ملک اپنی کارکردگی بہتر کرنے میں کامیاب ہو گیا، خاص طور پر پاکستان سپر لیگ میں، تو شاید انہیں T20 ورلڈ کپ 2024 کھیلنے کا پروانہ مل سکتا ہے، جس کے لیے وہ بارہا کہہ رہے ہیں۔ حالانکہ انہوں نے T20 ورلڈ کپ 2021 میں اعلان کیا تھا کہ وہ ریٹائرمنٹ لے لیں گے، لیکن بعد میں ارادہ چینج کیا، T20 ورلڈ کپ 2022 کھیلنے کی ایک خواہش کا اظہار کیا، وہ نہیں کھیل سکے، تو اب 2024 کا T20 ورلڈ کپ کھیلنا چاہتے ہیں۔ تو ان کی اب تک جو کارکردگی ہے اس میں تسلسل نہیں ہے۔ بہرحال ابھی نیشنل T20 کپ میں اگر ان کی کارکردگی دیکھیں تو بہت زیادہ آؤٹ کلاس نہیں ہے، حالانکہ 18 ٹیموں کا یہ ٹورنامنٹ ہے، ڈومیسٹک ایونٹ ہے، جہاں پر بہت زیادہ جو بولرز ہیں ان کی کلاس بہت نیچے ہے، BC سے بھی نیچے ہے، D کیٹیگری کے بولرز ہیں، ان کے خلاف بھی ان کی بیٹنگ کارکردگی ویسے سامنے نہیں آ سکی، جو کہ ہمیں درکار ہے کہ پاکستان ٹیم میں اگر وہ آتے ہیں تو ایک بڑی کارکردگی دکھائیں۔ تو اس حوالے سے بہرحال شعیب ملک کو اپنی نہ صرف کارکردگی بہتر بنانا ہوگی بلکہ اس میں تسلسل بھی لانا ہوگا۔ اس کے علاوہ آج اطلاعات یہ بھی ہیں کہ ملتان سلطانز نے شاہ نواز دھانی کو ریٹین نہ رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جو گزشتہ ایڈیشن تھا اس میں بھی وہ انفٹ تھے، صرف ایک میچ کھیل سکے تھے، اور ان کی کارکردگی پر سوال نشان ہے، خاص طور پر انہیں جب زمبابوے بھیجا گیا وہاں پر بھی ان کی کارکردگی ایوریج لیول کی رہی ہے۔ اوورال بھی رواں سال میں جو شاہ نواز دھانی کی مجموعی بولنگ کارکردگی ہے وہ شاید ویسی نہیں ہے جیسا کہ ہونا چاہیے تھی، اس لیے ملتان سلطان نے انہیں ریٹین نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اور اس حوالے سے میں نے 15 دن پہلے جو ویڈیو بنائی تھی کہ ملتان سلطان کے جو ممکنہ پلیئرز ہوں گے جنہیں ریٹین کیا جائے گا ان میں شاہ نواز دھانی شامل نہیں تھے، اور آج اس بارے میں لگ بھگ اعلان ہونے کے قریب ہے۔ اور اب جو ملتان سلطان کی بات تو ہو رہی ہے اس میں ابھی فیصلہ نہیں کیا گیا یا اعلان نہیں کیا گیا، لیکن اسلام آباد یونائٹڈ اس حوالے سے سب سے بازی لے گیا ہے، جنہوں نے اپنے پلیئرز کا اعلان کر دیا ہے، جن میں شاداب خان اور نسیم شاہ پلاٹینم کیٹیگری میں رکھے گئے ہیں۔ اب ان کے پاس پلاٹینم کیٹیگری میں مزید ایک پلیئر حاصل کرنے کا موقع ہے، اور اس کے علاوہ ڈائمنڈ کیٹیگری میں اماد وسیم اور اس کے ساتھ ساتھ اعظم خان ہے، تو یہاں پر بھی وہ مزید ایک کھلاڑی ڈرافٹ کے ذریعے حاصل کر سکیں گے۔ جبکہ ان کی جو گولڈ کیٹیگری ہے اس میں الیکس ہیلز ہیں، کولن منرو ہے اور فہیم اشرف، ان کو ریٹین کیا گیا ہے، اور رومان رائس انہیں سلور کیٹیگری میں ریٹین کیا گیا ہے۔ تو یہ وہ پلیئر ہیں جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر، یہ ریٹین کیے گئے ہیں اسلام آباد یونائٹڈ کی جانب سے۔ اور باقی جو ٹیمیں ہیں انہوں نے ابھی بھی اعلان کرنا ہے، چاندی تھوڑی دیر کے بعد جیسے ہی ان کا اعلان ہوگا تو وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا، اور ہم کوشش کریں گے کہ تمام ٹیموں کے اوپر تھوڑی بات بھی کریں کہ کس پلیئر کی کارکردگی کیا رہی ہے، کس وجہ سے کس کو ریٹین نہیں کیا جا رہا، یا اپنا کمبینیشن کیوں چینج کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان سپر لیگ کے انعقاد کے حوالے سے یا شیڈیول کے حوالے سے ابھی تک حتمی طور پر فیصلہ نہیں کیا گیا کہ شیڈیول جو ہوگا 2 شہروں میں ہوگا ٹورنامنٹ یا پھر 4 شہروں میں ہوگا۔ اس کے حوالے سے مشاورت جاری ہے، کیونکہ ٹورنامنٹ 8 فروری سے شروع ہونا ہے، اور اگر لاہور سے اس کا آغاز کرتے ہیں تو میرے خیال میں یہ جو ٹائم ہے یہاں کی کنڈیشن کے اعتبار سے لاہور کی تو یہ صحیح نہیں ہے، یہاں پر بہت زیادہ دھند ہوتی ہے فروری میں بھی، اور جو میچز ہیں وہ ڈسٹرب بھی ہو سکتے ہیں۔ اس لیے اگر شروع کے میچز کراچی میں کرا لیے جائیں جہاں پر دھند نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے بلکہ ہوتی ہی نہیں ہے، تو اس کے بعد جب بعد میں جو سیکنڈ لیگ ہے وہ اگر پنجاب میں شفٹ کی جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اور امید ہے کہ جو پاکستان کرکٹ بورڈ کے حکام ہیں، جو PSL کے منتظمین ہیں، وہ اس حوالے سے بہتر فیصلہ کریں گے اور تمام چیزوں کو مد نظر رکھیں گے، اور حتمی شیڈیول کے بارے میں بھی جو بات چیت ہو رہی ہے وہ بھی جلد اعلان کر دی جائے گی۔